बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर सबसे ज़्यादा जो सर्च किया जा रहा है वो अडयाला जेल है कि अडयाला जेल में क्या हो रहा है। अडयाला जेल में इमरान खान को 2 मुकदमात में तो सज़ा हो चुकी है और अब इद्दत में निकाह के हवाले से केस जो है उसमें भी आज ही फैसला मुतवक्किल है। लेकिन वहाँ पे इमरान जो हैं वो गरज भी रहे हैं, बरस भी रहे हैं और वो इजहार ख्याल ऐसा कर रहे हैं और बड़े बड़े इंकशाफात भी कर रहे हैं। एक तो उन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम बड़ा पैगाम दिया है और खुल्लम खुला ये पैगाम है उनके नाम उन्होंने मीडिया के ज़रिए मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दिया। इस पर भी बात करेंगे। और दूसरा, उन्होंने पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी से एक अपील की है, वो बड़ी ज़बरदस्त अपील है। अगर पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी ने उस पर अमल किया तो यकीनी तौर पे इंजीनियर्ड इलेक्शन करवाने वालों के लिए मसाइल पैदा हो सकते हैं। और तीसरा, इमरान खान ने पहली दफ़ा खुल्लम खुल्ला इस बात का इजहार किया है कि उनको डील की ऑफ़र की गई थी और ये क्या कहा गया था, इस पे भी हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, पहले तो मैं आपको बताऊं कि जनाब इमरान खान साहब ने ये कहा कि मैं जनरल आसिम मुनीर को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आर्मी चीफ साहब, आप ये देख लें, ये 25 करोड़ का मुल्क है और जिस किस्म के आप इलेक्शन करवाने जा रहे हैं ये मुल्क की मईशत को तबाह कर देंगे। उन्होंने आसिम मुनीर से ये भी कहा है अपने पैगाम में कि मेरा मुतालबा सिर्फ़ और सिर्फ शफाफ इलेक्शन है, लिहाजा मुल्क में शफाफ इलेक्शन करवाएं। इमरान खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इस अंदेशे का भी इजहार किया। उन्होंने कहा कि हमारे जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनको उठाने का भी बंदोबस्त कर लिया गया है। इससे पहले जो कुछ हुआ वो भी कौम देख रही है, लेकिन हमारा इम्तिहान जो है 8 फरवरी को हमारे वोटर जो हैं उनका भी जहाद है। और ख़ास तौर पर उन्होंने अपने जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनके बारे में उन्होंने कहा है कि उन्होंने ड्यूटी देनी है और हर सूरत में जो मार्किंग शीट है वहाँ से लेके निकलनी है। और नाज़रीन, इसके साथ ये भी बता दूं कि इमरान खान ने पहली दफ़ा जो है जमात इस्लामी तो खैर उनकी हलीफ भी रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी से वो हाथ मिलाना अब भी गवारा नहीं करते। उन्होंने चंद रोज़ पहले ये भी कहा था कि अगर उन्हें आसिफ अली जरदारी के साथ बैठना पड़े तो वो सियासत छोड़ना पसंद करेंगे। लेकिन आज उन्होंने पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी से एक ज़ोरदार अपील की है। उन्होंने कहा है कि इलेक्शन जब मुकम्मल हो जाएगा, पोलिंग जब बंद हो जाएगी, जब गिनती हो जाएगी, तो जो गिनती शीट है वो जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी लाजमी हासिल करे। तो इमरान खान ने ऐसा इसलिए ये अपील की है कि अगर उनके पोलिंग एजेंट उठा लिए जाते हैं तो कम से कम जो गिनती वाली जो शीट है वो जमात इस्लामी के पास होगी, जमात इस्लामी के पास ना हुई तो पीपल्स पार्टी वालों के पास होगी। लिहाजा वो सारा पर्दा चाक हो जाएगा कि किसको कितने वोट पड़े। फिर उन्होंने अपने वोटरों से भी अपील की है कि 8 फरवरी को सब कुछ भूल भुला के आप 8 फरवरी को पोलिंग स्टेशन पे पहुँचे और अपना वोट पोल करें। और इमरान खान ने एक सवाल के जवाब में कहा कि उन्होंने इंट्रा पार्टी इलेक्शन इसलिए मुलतवी किए हैं चूँकि उनके वोटर जो हैं इस वक्त छुपे हुए हैं, उनके मेम्बरान जो हैं वो इसलिए छुपे हुए हैं। अगर वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन 5 फरवरी को करवाते तो उनके वोटर्स और जो पार्टी मेम्बरान हैं उनकी तवज्जो 8 फरवरी के इलेक्शन से हट जाती। अगरचे उनके साथ जो कुछ भी हुआ है, लेकिन 8 फरवरी के इलेक्शन पे हमारी जो है वो हम पूरी तरह फोकस किए हुए हैं। तो नाज़रीन, आपको ये भी बता दूं कि इमरान खान ने पहली दफ़ा जो है वो खुल के इस बात का इजहार किया है कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उनको डील की ऑफ़र की गई थी और उनसे कहा गया था, और ये डील की ऑफ़र जो है मोहतरमा बुशरा बीबी के ज़रिए उनको ये पेशकश की गई थी और उनको कहा गया कि आप 3 साल जो है वो चुप करके बनी गाला में बैठ जाएं, उसके बाद हम ये देखेंगे कि आपका रवैया हमारे साथ कैसा है और फिर बात को आगे चलाएंगे। और ये भी इमरान खान ने कहा है कि मुझे ये खुल्लम खुल्ला डील ये दी गई थी कि आप बारियां लें, एक दफ़ा आप मौजें करें, फिर दूसरी दफ़ा दूसरे मौजें करें, यानी वही पॉलिसी जो मिसाक जमहूरियत में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान थी। तो इमरान खान का कहना था कि जब मुझे ये कहा गया कि 3 साल के लिए मैं चुप हो जाऊं तो मैंने कहा कि मुझे इस पर कायल करें कि अगर मेरे पीछे हट जाने से मुल्क का फ़ायदा है तो मैं पीछे हट जाने को तैयार हूँ। लेकिन उसके बाद खामोशी तारी होगी और फिर दोबारा कोई इस किस्म का ऑप्शन नहीं आया। इमरान खान जेल में है और जेल में उन्होंने ये भी कहा है कि मोहतरमा बुशरा बीबी को जो अडयाला जेल से बन्नी गाला मुंतकिल किया गया है तो उसका मुझे इल्म नहीं है। मैंने तो उनको कंबल भी भिजवाया था, लेकिन मुझे सुबह सवेरे पता चला कि उनको बन्नी गाला भिजवा दिया गया है। और बन्नी गाला में जहाँ पे मोहतरमा बुशरा को जिस कमरे में रखा गया, एक कमरे में, उसके बाहर भी पर्दे लगा दिए गए हैं। तो उससे बेहतर है कि मोहतरमा बुशरा बीबी जो हैं वो जेल में ही रहती तो ज़्यादा बेहतर था। और हो सकता है कि मोहतरमा बुशरा बीबी की तरफ से या इमरान खान की तरफ से ये मुतालबा भी जल्द सामने आ जाए कि मोहतरमा बुशरा बीबी को
اڈیالہ جیل میں ہی رکھا جائے۔ تو ناظرین یہ عمران خان صاحب نے اس کے علاوہ بھی وہاں پہ کافی باتیں کی ہیں، اور وہاں پہ جب یہ کیس عدت کی نکاح والا عدت کے دوران نکاح والا جو کیس زیر سماعت تھا، مفتی سعید جنہوں نے یہ نکاح پڑھایا تھا، ان کی ویڈیو بھی وہاں پہ دکھائی گئی۔ تو اس میں مفتی سعید صاحب نے یہ کہا اس ویڈیو میں کہ جب عورت یہ کہہ دے کہ میری عدت پوری ہو گئی ہے تو بات ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس پہ جج صاحب نے جب مفتی سعید صاحب کی طرف دیکھا تو مفتی سعید صاحب جو ہیں وہ سٹپٹا گئے تھے، اس وقت سکتے میں آ گئے تھے، چونکہ ایک بڑا واضح ثبوت تھا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ محترمہ بشرا کے اقرار کے بعد بات ختم ہو گئی۔ لیکن پھر مفتی سعید نے فوری طور پہ وہاں پہ پلٹا کھانے کی کوشش کی، لیکن پلٹا بھی ان کے اوپر بھی پلٹا پڑا، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اس سے مراد میری یہ تھی کہ میری طرف سے بات ختم ہو گئی۔ تو اس پہ عدالت میں زوردار کہکا پڑا۔ عدالت کے اندر عمران خان نے حلفیہ بیان دیتے ہوئے کہا کہ میں اس بات کا حلف دیتا ہوں کہ میں نے بشرا بی بی کو پہلی دفعہ نکاح کے بعد دیکھا تھا۔ اور ناظرین یہ بھی آپ کو دلچسپ بات بتا دوں کہ خاور مانی کا جو ڈرائیور ہے جس نے اپنا 164 کا بیان ریکارڈ کروایا تھا، اس نے تو انتہائی گھٹیا الزامات لگائے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے عمران خان کو اور بشرا بی بی کو کئی بار قابل اعتراض حالت میں دیکھا، اور خاور مانی کو میں نے بتایا بھی۔ خاور مانی کا عدالت میں پیش ہوتے ہیں اڈیالہ جیل میں، وہاں پہ ان کی عمران خان سے بھی، بشرا بی بی سے بھی، اور عمران خان کی بہنوں سے بھی کافی تلخ کلامی ہوئی ہے۔ لیکن سوال یہی ہے کہ جو عمران خان نے ان سے کہا کہ آپ کو 6 سال بعد یاد آیا، اور بات تو درست ہے، کیونکہ خاور مانی کا اور اس کی فیملی نے عمران خان کے سٹیٹس کو بہت انجوائے کیا، چونکہ عمران خان نہ صرف پاکستان کے پرائم منسٹر تھے بلکہ پاکستان کے سپر سٹار آج بھی ہیں، اس لیے لوگ ان کے ساتھ سیلفیاں بھی بناتے ہیں۔ عمران خان جس شرٹ پہ دستخط کر دیتے ہیں وہ شرٹ جو ہے اس کی قیمت کروڑوں میں چلی جاتی ہے۔ تو ناظرین یہ ساری صورتحال اڈیالہ جیل میں جاری ہے۔ عمران خان نے اس حوالے سے ناظرین یہ بھی اپنے ووٹرز کو پیغام دیا ہے کہ اب وہ اپنی ساری توجہ جو ہے وہ 8 فروری کے جہاد کی طرف مرکوز رکھیں۔ پھر عمران خان نے ریحان زیب جو ان کے باجوڑ میں کینڈیڈیٹ قتل ہوئے ہیں ان کے بارے میں بھی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ ریحان زیب ہمارا ایک بڑا زبردست کارکن تھا، زبردست ہمارا لیڈر تھا، اور بڑا ہی قابل اور ذہین نوجوان تھا، اور اس کو بڑی بے دردی سے قتل کیا گیا، اور مجھے بہت دکھ ہے ریحان کے قتل کی۔ جو بھی لوگ ہیں جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے وہ ضرور کیفر کردار تک پہنچیں گے۔ عمران خان نے کہا کہ ریحان زیب کا جو خلا ہے وہ پورا نہیں ہوگا۔ بہرحال یہ ساری پاکستانی سیاست ہے، اور اب تک کے اطلاعات کے مطابق کہ ابھی پاکستان میں الیکشن نہیں ہوئے، لیکن 82 کے قریب جو ہیں لوگ یا تو طبی طور پہ بیماری سے فوت ہو چکے ہیں، یا کسی حلقے میں قتل و غارت کی وجہ سے وہ دنیا فانی سے جا چکے ہیں۔ تو ناظرین یہ اڈیالہ جیل کی کارروائی ہے۔ اڈیالہ جیل میں آج ان کا فیصلہ بھی آنے والا ہے۔ آج چونکہ 3 فروری ہے، اور 3 فروری کے کہا گیا تھا کہ دوپہر 1 بجے فیصلہ سنائے گا، لیکن جس وقت میں یہ ویلا کر رہا ہوں اس وقت تک تو فیصلہ نہیں آیا۔ لیکن عمران خان صاحب کی یہ گفتگو میڈیا کے ساتھ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ عمران خان سے عزائم بلند ہیں، اور عمران خان یقینی طور پہ مطالبہ کرنے والے ہیں کہ بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل میں ہی منتقل کیا جائے کہ ان کو بنی گالا کے ایک کمرے میں بند کر کے رکھا جائے۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ مجھے کہا گیا کہ ڈیل کر لیں، اگر میں ڈیل کر لیتا تو پرسکون زندگی گزار سکتا تھا، لیکن میں نے عوام کے لیے ڈٹ جانے کو ترجیح دی۔ انہوں نے کہا کہ میں مر سکتا ہوں لیکن جمہوریت اور عوام کے حقوق سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور عوام کے حقوق کے لیے ڈٹا رہوں گا۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔